क्या आप जानते हैं वो कौन सा बदतरीन दुश्मन था जिसे कुरान पाक में नाम लेकर बर्बादी की वईद सुनाई गई? वो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सगा चचा अबू लहब। मगर आखिर ऐसा क्या जुर्म था कि अल्लाह ने इसका जिक्र कुरान में हमेशा हमेशा के लिए महफूज कर दिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उम्मी इब्राहिम और आप देख रहे हैं अपना चैनल नूरे राह, जहां आपको हर कहानी मिलती है एक मुनफरिद अंदाज में। तो टॉपिक की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय भी जरूर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम का बदतरीन दुश्मन अबू लहब था, जिसने बासत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अदावत और रोष पाल लिया था और अपनी नफरत का खुलकर इजहार कर दिया। इसने न सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बल्कि मुसलमानों को तरह तरह से सताया, उन पर मुजालिम ढाए और इस्लाम का वजूद मिटाने की कोशिश करने वाले गुनों में पेश रहा। कुरान मजीद में भी इसके बारे में इरशाद होता है कि अबू लहब के दोनों हाथ हलाक हो गए और वो खुद हलाक हो गया। आपको बताएंगे इस दुश्मन के बारे में जिसका जिक्र कुरान पाक में भी हुआ है। इसने ऐसा क्या किया था और इसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक क्या था और इसकी बीवी कौन थी और इनका आपकी जिंदगी में क्या किरदार रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खबर सुनकर अबू लहब ने क्या रद्द अमल दिया, इस वीडियो में इसके बारे में आपको मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, अबू लहब कुरैशी सरदार था। इसका असल नाम अब्दुल इज़्ज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब और इसकी कुनियत अबू तबा थी। इसका नाम सेब की तरह धमकता हुआ और चेहरा हसीन था। इसका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत करीबी रिश्ता था, यानी ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था। मालदार था, तबीयतन बगीर था और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की खबर इसे इसकी लौंडी सोबिया ने दी। इस खुशी में इसने सोबिया को आजाद कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से पेशतर ही वफात पा चुके थे। बड़ा चचा होने की हैसियत से अपने आप को बाप का कायम मुकाम समझकर इसने अपनी तबीयत के खिलाफ इस खुशी का इजहार किया या इसको फिर करना पड़ा। ये इसके बुगल ही का नतीजा था कि जब आपके दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब फौत होने लगे, उन्होंने आपकी कफालत जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र सिर्फ 8 बरस की अबू लहब की बजाय अबू तालिब के सुपुर्द की, जो माली लिहाज से अबू लहब की निस्बत बहुत कमजोर थे। अबू लहब की बीवी उम्मे जमील, इसका असल नाम उर्वा बिन्ते हरब है जबकि कुनियत उम्मे जमील थी। ये अबू सुफियान की बहन थी और बहंगी थी, जिसकी वजह से लक़ब ओरा यानी कानून है। अपने बदबख्त शौहर की तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदतरीन अदावत थी जो नबूवत के बाद शुरू हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के 3 साल तक इस्लाम की तबलीग और अशात का काम नहायत खुफिया तौर पर होता रहा। फिर जब ये हुक्म नाज़िल हुआ कि अपने करीबी कुंबे वालों को अल्लाह के अजाब से डराओ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म की तामील में बनो हाशिम और बनो अब्दुल मुत्तलिब को अपने यहाँ खाने पर बुलाया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके सामने ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत पेश की तो अबू लहब झट से बोल उठा, देखो ये सब हजरात तुम्हारे चचा या चचाजाद भाई हैं, नदानी छोड़ो और ये समझ लो कि तुम्हारा खानदान तुम्हारे रब के मुकाबले किताब नहीं रखता और मैं सबसे ज्यादा हकदार तुम्हें पकड़ लूं, बस तुम्हारे लिए तुम्हारे बाप का अनवादा ही काफी है। और अगर तुम अपनी बात पर अड़े रहे और अरब के सारे कबाइल तुम पर टूट पड़े तो ऐसी सूरत में तुमसे ज्यादा और कौन शख्स अपने खानदान के लिए शर और तबाही का बायस बन सकता है। अबू लहब की ये तल्ख और तुच्छ बातें सुनने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी अख्तियार कर और दूसरे लोग भी उठकर अपने घरों को चले गए। नाज़रीन, चंद दिन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा अपने कराबतदार को मदऊ करके अपनी दावत जरा खुलकर पेश की, जिसके नतीजे में आपके छोटे चचा अबू तालिब ने खुलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमायत का ऐलान किया, मगर साथ ये भी कह दिया कि मैं जाती तौर पर अब्दुल मुत्तलिब का दीन छोड़ने को तैयार नहीं। अबू तालिब के जवाब में अबू लहब कहने लगा, खुदा की कसम ये यानी कि दावत तौहीद बुराई है, लिहाजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ दूसरों से पहले तुम खुद ही पकड़ लो। इसके जवाब में अबू तालिब ने कहा कि अल्लाह की कसम जब तक जान में जान है हम इसकी हिफाजत करते रहेंगे। इस दूसरी दावत का इतना फायदा जरूर हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन हो गया कि मुअज़्ज़िज़ीन बनु हाशिम में कम से कम एक आदमी यानी अबू तालिब ऐसा है जिसकी हमायत पर इत्मीनान किया जा सकता है।
اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرا جرأت مندانہ قدم اٹھایا۔ ایک دن آپ کوہ صفا پر چڑھ گئے اور ایک فریادی کی طرح آواز لگائی، قریش کے قبیلے کا نام لے کر پکارا اور کہا، اے بنو فہار، اے بنو عتیق اور اے بنو قعب وغیرہ وغیرہ، یہاں تک کہ سب قبائل کے قابل ذکر اور اشخاص جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اکٹھے ہو گئے، اور جو نہ پہنچ سکا اس نے اپنا نمائندہ بھیج دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر کہا، لوگوں سے پوچھا، اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے سے ایک ایسا لشکر جمع ہے جو تم پر حملہ کرنے والا ہے، تو کیا تم میری بات مان لو گے؟ تو سب نے یک زبان ہو کر کہا کہ ہاں، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہمارا ہمیشہ سچ کا تجربہ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو سن لو کہ میں تمہیں ایک ایسا عذاب سے خبردار کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں، لہٰذا تم اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ، میں تمہیں اللہ سے بچانے کا کچھ اختیار نہیں رکھتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اتنا ہی کہہ پائے تھے کہ ابو لہب یکدم بڑھ اٹھا اور کہنے لگا، سارا دن تم نے ہمارا ضائع کر دیا، اس بات کے لیے تو نے ہمیں یہاں جمع کیا تھا۔ اگرچہ ابو لہب کی اس بدتمیزی کی وجہ سے اس اجتماع سے کچھ نتیجہ ثابت نہ ہوا، تاہم اس کا یہ فائدہ ضرور ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسب ارشاد باری اپنے پورے قبیلے کو اپنی دعوت سے آگاہ کر دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پکار مکہ کے ایک ایک سر تک پہنچ گئی۔ ابو لہب کی بدحلقی اور گستاخی کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ لہب نازل فرمائی۔ سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے دشمن لوگ اور بھی تھے، بلکہ ابو لہب سے بھی زیادہ تھے، تو ان تمام دشمنوں میں سے صرف ابو لہب کا ہی قرآن مجید میں نام لے کر ذکر کیوں کیا گیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ دراصل دو وجوہات کی بنا پر ابو لہب کا جرم واقعہ ہی اتنا شدید جرم تھا کہ قرآن میں اس کا نام لے کر اس کی مذمت کی گئی۔ پہلی وجہ یہ تھی کہ عرب میں کوئی باقاعدہ حکومت تو تھی نہیں جہاں فریاد کی جا سکے، لے دے کر ایک قبائلی حمیت ہی وہ چیز تھی جو ایسے اوقات میں کام آتی تھی۔ مظلوم شخص فوراً اپنے قبیلے کو داد رسی کے لیے پکارتا اور پورا قبیلہ اس کی حمایت میں اٹھ کھڑا، اس لیے اس کو صلہ رحمی کا لحاظ رکھنا پڑتا۔ ابو لہب ہی وہ واحد بدبخت شخص ہے جس نے اس دور کے واجب الاحترام قانون کو توڑ کر اپنے قبیلے کے ساتھ مل کر آپ کی مخالفت کے علاوہ بنو ہاشم اور بنو مطلب کو معاشرتی بائیکاٹ کی وجہ سے شب ابی طالب میں محصور کر دیا۔ اس وقت بھی ابو لہب نے اپنے قبیلے کا ساتھ نہیں دیا، اور یہ واضح ہے کہ شب ابی طالب کے محصورین میں بہت سے ایسے لوگ بھی شامل تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے تھے، تاہم قبائلی احبیت کی بنا پر اور قانون کے احترام کا حق ادا کیا تھا۔ بات یہ ہے کہ آپ کے چھوٹے چچا ابو طالب نے بھی آپ کی حفاظت کے لیے زندگی بھر قریش مکہ کی مخالفت موڑ لی، حالانکہ آخری دم تک وہ ایمان نہیں لائے تھے۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ اس قبائلی معاشرے میں چچا کو بھی باپ کا درجہ حاصل تھا، بالخصوص اس صورت میں کہ حقیقی والد فوت ہو چکا ہو۔ اس لحاظ سے بھی ابو لہب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا فریضہ باطریقے احسن بجا لانا چاہیے تھا، ہاں وہ ایمان اللہ کا یا نہ تھا، مگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی بجائے بغض اور آگ میں اتنا آگے نکل گیا کہ اس کا شمار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صف اول کے دشمنوں میں ہوتا ہے۔ اس نے کوئی صفحہ پر جس بدحلقی اور گستاخی کا مظاہرہ کیا، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاموش رہنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ معاشرتی سطح پر ابو لہب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ کے مقام پر تھا، اور باپ کے مقام پر ہونے کی وجہ سے اس کے ادب کا تقاضا بھی یہی تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے، لہٰذا اس کی اس بدتمیزی کا جواب اللہ تعالیٰ نے خود اس کا نام لے کر دیا۔ واضح رہے، تبت یدا ابی لہب کہ دو معنی مراد یہ نہیں کہ جسمانی لحاظ سے ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، بلکہ یہ بددعا کی قسم کے کلمات ہیں جو ناراضگی اور خفگی کے موقع پر لیے جاتے ہیں، اور ایسے الفاظ صرف عربی میں نہیں ہر زبان میں پائے جاتے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی اسماء بنت ابو بکر کا بیان ہے کہ جب سورۃ لہب نازل ہوئی تو ام جمیل نے اس کو سنا تو غصے میں بھری ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکل کھڑی ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں پتھر تھے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نفرت میں اپنے ہی کچھ اشعار پڑھتی جا رہی تھی۔ جب حرم میں پہنچی تو وہاں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آ رہی ہے، مجھے اندیشہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر تو یہ بے خدا حرکت کرے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے دیکھ ہی نہ سکے گی۔
चुनाचे ऐसे ही हुआ। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजूद होने के बावजूद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना देख सकी, और इसने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि मैंने सुना है कि तुम्हारे साहब ने मेरी हिजू की है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि इस घर के रब की कसम, उन्होंने तेरी कोई हिजू नहीं की। इस बार वो वापस चली गई। नाज़रीन, इसके बेटों उतबा और अतीबा के निकाह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियां हजरत रुकैया और हजरत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी। इस सूरत के नज़ूल के बाद अबू लहब ने सूरत दोनों साहबजादियों को तलाक दिलवा दी, और उतबा का वाक़या बड़ा इबरतनाक है। इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी को तलाक देने के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी भी की, जिस पर सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए हलाकत की दुआ की। चुनांचे एक सफर में बड़ी हिफाजतों का इंतजाम कर लेने के बावजूद एक शेर ने इसे फाड़ डाला। हजरत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू लहब के बेटे उतबा से की थी, और उम्मे कुलसूम की शादी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू लहब के दूसरे बेटे अतीबा से की थी। और सीरत में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन दोनों बेटियों को इनकी रुखसती से कबल ही तलाक हो गई थी, क्योंकि जब सूरत लहब नाज़िल हुई तो अल्लाह के दुश्मन अबू लहब ने अपने बेटों को इन दोनों बेटियों को तलाक देने का हुक्म दिया। नाजरीन, जब अबू लहब के बेटे अतीबा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में इंतहा दर्जे की गुस्ताखी करते हुए गलीज़ ज़बान इस्तेमाल की, यहाँ तक कि ये बदबख्त आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झपट पड़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ते मुबारक को फाड़ डाला, और अतीबा बिन अबू लहब की इस हरकत से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अतल को इतना शदीद सदमा पहुंचा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से ये अल्फाज अता हुए कि ऐ अल्लाह, अपने कुत्तों में से किसी कुत्ते को इस पर मुसल्लत फरमा दे। लेकिन महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से अता होने वाला हर लफ्ज़ पत्थर पर लकीर की मानिंद होता है, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को हर सूरत पूरा फरमाता है। इस बात से मुशरिकीन की अच्छी तरह वाकिफ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है पूरा होकर देगा, लेकिन इनकी अक्लों पर पर्दा पड़ा हुआ था। अगले दिन अबू लहब और इसका बेटा अतीबा दोनों बदबख्त तिजारत की गरज से काफिला के साथ शाम की तरफ निकले। सफर करते हुए रात हो गई और काफिले वाले ज़क्का के मुकाम पर एक राहब के पास रात गुजारने के लिए ठहरे। राहब ने काफिले वालों को पहले ही आगाह कर दिया था, यहाँ आसपास जंगली दरिंदे बहुत हैं, इसलिए होशियार रहना। ये सुनकर अबू लहब को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात याद आ गई। इसने काफिले वालों से कहा कि लोगों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे बेटे के लिए हलाकत की बद्दुआ की है, इसलिए किसी दरिंदे के हमले का मुझे यकीन है। तुम लोग सारा सामान तिजारत एक जगह इकट्ठा करके इसके ऊपर अतीबा का बिस्तर लगा दो और सब लोग इसके इर्द गिर्द सो जाओ, ताकि मेरा बेटा दरिंदों के इस हमले में महफूज रहे। चुनांचे काफिले वालों ने अतीबा की हिफाजत का पूरा बंदोबस्त किया और कुछ देर बाद एक शेर वहां आन पहुंचा, मगर इसने किसी पर हमला करने की बजाय सोए हुए लोगों को सूंघना शुरू कर दिया और आगे बढ़ता रहा, मगर किसी को जरा बराबर भी खरोंच नहीं मारे, जिससे लगता रहा ये भूखा नहीं है, वरना इतने लोगों में से किसी को भी चीर फाड़ सकता था। लेकिन इसे जिसकी तलाश थी, इसकी बू इसे महसूस नहीं। जो कुछ कदम आगे चल, लेकिन फिर अचानक मुड़ा और तजारती सामान की जानब आकर रुक गया। इसी सामान के ऊपर वो बदबख्त गुस्ताख रसूल सो रहा था। ये जगह काफी ऊंची थी और इससे इसलिए ऊंचा किया गया था ताकि कोई दरिंदा इस पर हमला ना कर सके, और शेर ने तजारती सामान पर छलांग लगा दी। अबू लहब के बेटे अतीबा के बिस्तर पर जा पहुंचा और ये शेर कुछ लम्हे पहले बिल्कुल आम जानवर की तरह लग रहा था। अबू लहब के बेटे और अतीबा को देखकर खूंखार लहजे में धाड़ने लगा और पूरी कुव्वत से अतीबा के सर को अपने खूनहार नकीले दांतों से दबोच लिया, जिससे काफिले वाले भी जाग। मगर इस शेर की धाड़ इतनी गजबनाक थी कि कोई भी सामने तक ना आए। अबू लहब अपने बेटे को बचाने की दुहाई देता रहा। अतीबा का उसने ना खून पिया और ना ही गोश्त को नोच कर खाया। शेर ने सिर्फ अतीबा के सर को इस कदर बुरी तरह चबाया कि देखने वालों के होश उड़ गए। अतीबा तड़प तड़प कर जहन्नम वासिल हुआ। इसके बाद भी इस शेर ने किसी और को नुकसान नहीं पहुंचाया और अचानक वहां से चला गया। और बाद में लोगों ने इस शेर को तलाश किया, मगर कुछ पता ना चल सका कि आखिर ये शेर कहां से आया था और कहां गायब हो गया। नाज़रीन, चचा होने के बावजूद अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कदर दुश्मनी का मुजाहिरा करता, इसके सामने बाकी सब दुश्मन हीज थे।
اگر اسلام دشمن کفار کی بات کی جائے تو ان کے 4 درجے ہیں۔ پہلا گروہ وہ ہے جو اسلام تو قبول نہ کر سکے مگر انہیں اسلام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی قسم کا نقصان نہ پہنچائے مگر اپنے لیے ہر ممکن مدد کی۔ ایسے لوگ ہم مسلمانوں کے لیے محسنین کا درجہ رکھتے ہیں۔ ان میں سب سے پہلا نام جناب ابی طالب کا ہے اور ان کی اسناد اور ان کے مثبت کردار سے ہر شخص واقف ہے۔ اسی طرح ایک اور شخص موتم بن عدی ہے جو کہ گرچہ اس درجہ معروف نہ ہو سکا مگر اس شخص کے اس فعل کو نہ سراہنا زیادتی ہوگی کہ جب طائف سے واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لانا چاہتے ہیں تو تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل عام کا کھلا اعلان ہو چکا تھا اور مخالفین موقع کی تلاش میں تھے۔ ایسے میں مکہ داخل ہونا یقیناً خطرناک تھا۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو پیغام کے ذریعے اپنی امان میں لینے کی درخواست کی اور موتم بن عدی کی مربت اور شرافت ملاحظہ فرمائیے کہ دشمن ہونے کے باوجود اپنے بیٹوں کو ساتھ لایا اور مکہ سے باہر آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امان میں لیتے ہوئے مکہ میں داخل ہوتا ہے۔ اس شخص کے احسان کی اہمیت پر اندازہ لگائیے کہ جنگ بدر کے موقع پر جب کفار کے 70 سے زیادہ افراد جنگی اسیر کی حیثیت سے مسلمانوں کے قبضے میں تھے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر آج موتم بن عدی زندہ ہوتا اور وہ اسیران جنگ کی رہائی کے لیے درخواست کرتا تو میں بغیر کسی معاوضے کے ان کو رہا کر دیتا۔ دوسرے درجے پر وہ افراد ہیں جو در حقیقت اسلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعتاً دشمن تھے مگر ان افراد نے یہ دشمنی پورے خلوص اور بہادری سے نبھائی۔ ان میں منافقت، بدحلقی، بغل، بزدلی اور کمینے پن جیسی گھٹیا اوصاف ناپید تھی۔ ان میں ابو جہل قابل ذکر ہے۔ ابو جہل نے کبھی بھی پیٹھ پیچھے وار نہیں کیا بلکہ میدان جنگ میں آکر للکارا۔ صحابہ کا یہ عالم تھا کہ اس کا اپنا قول ہے کہ بنو ہاشم نے جو دسترخوان سجائے ہم نے ان سے بھی بڑھ کر سجائے۔ یہ دونوں افراد اپنے کردار میں دو ٹوک اور بہترین خصوصیات کے حامل تھے۔ اس کی سب سے بڑی دلیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا ہے جس میں اسلام کی سربلندی کے لیے عمر بن خطاب یا عمر بن حشام یعنی ابو جہل میں سے کسی ایک کو مانگا جا رہا ہے۔ اسلام دشمنی میں تیسرے درجے پر ایسے افراد تھے جو صرف مخالفت نہیں بلکہ بطور افراد ایک گھٹیا کردار کے مالک تھے۔ انہوں نے حق کو پہچاننے کے باوجود اس کی تصدیق میں منافقت سے کام لیا اور بزدل ہونے کی وجہ سے سامنے مقابلہ کرنے سے گھبراتے تھے۔ اس لیے میٹھی چھری بندھنے پر اکتفا کرتے ہوئے اپنے سماجی مقام کی بقا کو ترجیح دینا پسند کیا۔ قرآن میں سب سے زیادہ ذکر ایسے ہی مخالفین کا ہے۔ ان میں سر فہرست ولید ابن مغیرہ اپنی شخصیت میں ایک منافق دشمن تھا اور اگر وہ ایمان لے آتا تو یقیناً عبداللہ بن ابی کا امر کا ہوتا۔ آخری درجے میں وہ شخص ہے جو اپنے دشمنی اور منافقت، کمینگی، ہٹ درمی اور بخل میں سب سے آگے تھا۔ اس شخص کو نہ خرافت کا پاس تھا، نہ شرافت کا اور نہ ہمسائیگی کا احساس ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے جناب قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد اس شخص نے باقاعدہ جشن منایا۔ ہمسایہ اور سگا چچا ہونے کے باوجود اس شخص نے ہر وہ گھٹیا حرکت کی جس کی توقع بدترین دشمن سے بھی نہ کی جا سکتی تھی۔ سماجی طور پر کمینگی کے اس مقام پر فائز تھا کہ کعبہ کے بیت المال کے خزانچی ہونے کی حیثیت سے جس نے چڑھاوا چڑھائی جانے والے سونے کے ہرن چرا لیے تھے اور مکہ میں ہرن چور کے لقب سے بھی پہچانا جاتا تھا۔ اس کی بزدلی اور منافقت کی، اس کے کردار کی نجاست کی صحیح تصویر کشی کے لیے باقاعدہ اس کا نام لے کر قرآن اس کی بربادی کو موضوع بناتا ہے۔ یہ کوئی اور نہیں بلکہ بنی ہاشم کا سردار، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا اور ہمسایہ ابو لہب ہے۔ ناظرین، جب قریش نے کھلی آنکھوں سے دیکھا کہ ہماری تمام تر مزاحمت اور تشدد کے باوجود اسلام قبول کرنے والوں کی تعداد تیزی سے بڑھ رہی ہے اور خاص طور پر حضرت حمزہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد تو سارے حربے بیکار ہو گئے تو انہوں نے نیا مؤثر حربہ اختیار کرنے کی سوچی۔ یہ نیا حربہ سابقہ تمام ہتھ کنڈوں سے زیادہ سخت اور ظالمانہ تھا اور یہ تھا بائیکاٹ کا حربہ۔ ادھر مکہ میں حضرت حمزہ اور حضرت عمر جیسے دلیر جنگجو مسلمان ہو چکے ہیں اور اسلام تمام قبائل میں پھیل چکا ہے۔
तो उन्होंने फैसला किया कि आखिरी चारा करे के तौर पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया जाए। जब इस बात हजरत अबू तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हुई तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शबे अबी तालिब में पहुंचा दिया और कत्ल का प्रोग्राम बनाने वालों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज कर दिया। जब कुरैश ने अपना ये मंसूबा बेनकाम देखा तो उन्हें इकट्ठा होने के मशवरा किया कि हम इस पर आपस में बनु हाशिम और बनु मतलब के खिलाफ मुआहदा करके एक दस्तावेज तैयार करते हैं। इसमें तय किया जाए कि कोई शख्स इनमें से किसी किस्म का लेन देन ना करे, शादी ब्याह ना करे, हत्ता कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे सुपुर्द कर दे। उन्होंने बाहमी मुआहदे की दस्तावेज तैयार करके काबा के अंदर लटका दी। ये दस्तावेज लिखने वाला मंसूर बिन मुकरमा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके खिलाफ बद्दुआ की थी। इसके नतीजे में इसकी उंगलियां छल हो गई। बाज़ मुअर्रिखीन ने कातिब का नाम नज़र बिन हारिस या तलहा बिन अबी तलहा लिखा था। चंद जुर्रतमंदान लोगों ने जुल्म और सितम के खिलाफ आवाज उठाई और वो दस्तावेज फाड़ने का नारा लगाया। इनमें मशहूर हशाम बिन उमर बिन हारिस बिन जुबैर बिन उमैया वगैरह शामिल थे। इब्ने हशाम ने लिखा है कि जब बाइकाट की दस्तावेजात उतारी गई तो पता चला कि दीमक ने अल्लाह के नाम के सिवा हर चीज को खत्म कर दिया है। एक रवायत में है कि बनु हाशिम को इस बाइकाट के दौरान इंतहाई शिद्दत की भूख लगती थी और मसाइब और मुश्किलों का सामना करना पड़ता था, तो उन्होंने झाड़ू और कीकर के पत्ते खाकर गुजारा किया। खवातीनों हजरात, अबू लहब की तरह उसकी बीवी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफ थी। इसलिए कुरान करीम में इसके लिए इरशाद हुआ कि जहन्नम में अपने हामद की आग पर लकड़ियां डाला कर डालेगी ताकि मजीद आग भड़के। ये अल्लाह की तरफ से होगा। और जिस तरह की दुनिया में अपने शोहर की इस कदर कुफ्र व अनाद में मददगार थी, आखिरत में भी अजाब में इसकी मददगार होगी। बाज कहते हैं वो कांटेदार झाड़ियां ढो ढो कर लाती और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में लाकर बिछा देती। और बाज कहते हैं ये चुगलखोरी की आदत की तरफ इशारा है। चुगलखोरी के लिए अरबी मुहावरा है। जब सूरत लहब नाज़िल हुई तो इस वक्त अबू लहब और इसकी बीवी दोनों जिंदा थे। अल्लाह ताला ने इनके बारे में यह खबर दी कि वो जरूर जहन्नम में अजाब दिए जाएंगे, यानी वो इस्लाम नहीं लाएंगे और इनको मौत आ लेगी। चुनाचे ऐसा ही हुआ, दोनों हालते कुफर में हलाक हो गए। और ये बात अल्लाह ताला की निशानियों में से एक बड़ी निशानी है कि अल्लाह ताला ने इस सूरत में इनके बारे में जैसी खबर दी वैसा ही हुआ। नाज़रीन, ये वो लोग थे जिनके पास जब जिंदगी की सेहत और सिक्का था, मालो दौलत की फरावानी और दुनियावी आसाइश मुहैया थी, तब इन्होंने अपने रब को ना पहचाना, ना पैगंबरे इस्लाम की कदर की, बल्कि शैतान के दरिंदे बनकर उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ दी और मुसलमानों को भी सताया। फिर ना सिर्फ इनको दुनिया में इंजाम इबरतनाक हुआ बल्कि आखिरत के लिए भी इनके लिए दर्दनाक अजाब की वईद सुनाई गई। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो तमाम मुसलमानों को हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम का सच्चा पैरोकार बना दे। नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों तक जरूर शेयर करें। मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, फी अमानिल्लाह।